बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 21 मई साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे खैर वाफियत होगी। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आप लोग जानते हैं कि गुज़श्ता 1 से 1.5 हफ्ते के अंदर अंदर बड़ी जगहों के अंदर पाकिस्तान के अंदर धमाके हुए, बड़ी तादाद में पुलिस के लोग, फौज के लोग मारे भी गए, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी तादाद में शहादतें हुई, आम लोग बड़ी तादाद में मारे गए। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि अब इस चीज का बदला लिया जाएगा और तबाही जो है वो मचा के रख दी जाएगी। तो आज 21 मई कुछ आम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं सुबह सवेरे। जो रात को कुछ ऑपरेशन हुए, 20 मई वाले दिन टाइम जो ऑपरेशन हुए, उनकी मुकम्मल डिटेल मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एफसी हेडक्वार्टर पर जो अटैक हुआ, उसके जो मेन सरगना थे उनके खिलाफ जो एक्शन लिया गया, उनको जो भड़काया गया, उनके जो साथी थे उनको गिरफ्तार किया गया। तो काफी खबरें हैं। आपस में दहशतगर्दियों के जो ग्रुप्स हैं उनकी आपस में लड़ाई हुई है, काफी ज्यादा ये आपस में मारे गए हैं। तो मैं डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। आप लोगों से गुजारिश है कि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कीमती राय का इजहार भी जरूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेटा एफसी हेडक्वार्टर पर जो हमला हुआ था, आप लोगों को याद होगा, जिसमें हमारा काफी ज्यादा नुकसान हुआ था। तो अब उसका बदला तो काफी टाइम से लिया जा रहा है। मेन जो सरगना था उस तक अब हमारी फोर्सेज जो है वो आज पहुंची हैं। क्वेटा एफसी हेडक्वार्टर हमले का मास्टरमाइंड दहशतगर्द कमांडर सिक्योरिटी फोर्सेस की जद में आज मारा गया है और उसका एक साथी दहशतगर्द जो है वो गिरफ्तार भी हुआ है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस ऑपरेशन करके फितना अल ख्वारिज के सरगर्म कमांडर बसीर को आज पार कर दिया। कमांडर बसीर 30 सितंबर 2025 को एफसी नॉर्थ बलोचिस्तान हेडक्वार्टर क्वेटा पर हमले का मास्टरमाइंड और इंचार्ज था। इस हमले में मुलव्वस 15 दहशतगर्दों को मुख्तलिफ कार्रवाइयों में पहले ही मार दिया गया था। ताहम कमांडर बसीर मुसलसल रूपोश रहा, आगे पीछे रहा, खुद को बचाता रहा। 14 और 15 मई की शब सिक्योरिटी फोर्सेस ने शाबान में ऑपरेशन किया था, जिसमें 33 दहशतगर्द मारे गए। बाद अज़ाम इंकशाफ हुआ कि खारजी बसीर शाबान कैंप का कमांडर था। इसके बाद उसकी तलाश मजीद तेज कर दी गई और बिल आखिर आज एक बड़ी कार्रवाई में कमांडर बसीर को भी पार कर दिया गया है, जबकि इसका एक साथी जो है वो जिंदा गिरफ्तार कर लिया गया है। कमांडर बसीर मारूफ दहशतगर्द नूर अल्लाह का बेटा था और इसका ताल्लुक गुलिस्तान चमन से था। वो चमन में विंग कमांडर्स हेडक्वार्टर पर खुदकुश हमले, लोरालाई में एफसी पोस्ट पर हमले और सिक्योरिटी फोर्स के खिलाफ क्वाड काप्टर सरगर्मियों में भी मुलव्वस रहा। ये कहना है मुख्तलिफ ज़राए का, जो उन्होंने इस वक्त तस्दीक की है कि एक बड़ी कार्रवाई जो है वो वहां पर की गई है। नाज़रीन किराम, इसी के साथ साथ आप लोगों को बताता चलूं कि कालदम टीटीपी में इख्तलाफ भी इस वक्त खुलकर सामने आ चुका है। बड़े लेवल पर इनकी आपस में ही आज लागते हुई हैं। करम में दहशतगर्दों के 2 ग्रोहों में खून रेज तसादम हुआ है। 18 दहशतगर्द जो हैं वो वहां पर मारे गए हैं। जिला करम के इलाके सेंट्रल कमांड में दहशतगर्दों के 2 ग्रोहों के दरमियान शदीद तरीन किस्म की मुसल्ला झड़प हुई, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद दहशतगर्द मारे गए। इतलात सामने आई हैं कि मुसद्दका इतलात के मुताबिक गुज़श्ता शब थाना चेनारक की हदूद में वाक़े इलाके मनातू में काज़म ग्रुप और मुमताज उमती ग्रुप आमने सामने आ गए, जहां दोनों जानब से शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। ज़राए के मुताबिक फायरिंग के नतीजे में मुमताज उमती ग्रुप के 18 दहशतगर्द वहां पर मारे गए और काज़म ग्रुप का 1 दहशतगर्द जो है वो मारा गया। मजीद इतलात के मुताबिक हलाक होने वाले दहशतगर्दों की तदफीन के लिए मनातू के इलाके में कब्रों की खुदाई इस वक्त जारी और सारी है। मकामी ज़राए का कहना है कि दहशतगर्दों के मुख्तलिफ धड़ों के दरमियान ये पहला तसादुम नहीं, इससे कबल भी अंदरूनी इख्तलाफात, भत्ते और बालादस्ती के तनाज़ात पर कई मरतबा खून रेज झड़पें हो चुकी हैं। इस वक्त इनकी आपस में मामला खराब हैं। इस हवाले से इसी चीज को लेकर एक और भी रिपोर्ट सामने आ रही है कि कालदम टीटीपी में इख्तलाफ खुलकर सामने आ गए। जमातुल अहरार ने नूर वली मसऊद ग्रुप पर अपने कमांडर के कत्ल का इल्जाम आयद करते हुए बदला लेने का ऐलान कर दिया है। जमातुल अहरार के तर्जमान असद मंसूर ने नूर वली मसूद ग्रुप की क़यादत पर इल्जाम आयद किया है कि उसने जमातुल अहरार के सीनियर कमांडर मुमताज उमती और उसके 18 साथियों को कत्ल की मनसूबाबंदी की।
یہ ہلاکتیں کرم میں امتی اور کاظم گروپوں کے درمیان شدید لڑائی کے دوران ہوئی۔ اسد منصور نے اس واقعے کا بدلہ لینے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایک طرف یہ مختلف جو پولیس اسٹیشنز ہیں ان کو اڑا رہے ہیں، اسکولوں کو منظم کر رہے ہیں، تباہ کر رہے ہیں، اس کے علاوہ ہاسپٹل کو، ایف سی ہیڈ کوارٹرز کو، پولیس چوکیوں کو نشانہ بناتے ہیں، مدارس کو، پھر جہاں پر جمعے کی نماز ہو رہی ہو ان جگہوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، اور پھر چھپنے کے لیے بھی انہی چیزوں کا سہارا لیتے ہیں۔ جو سول آبادی ہو گئی، مساجد ہو گئی، ان کے اندر جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں چھپنے کی۔ تو یہ اس وقت ان کی تمام تر صورتحال جو ہے وہ بنی ہوئی ہے۔ پاکستان کی جانب سے بھی تباہ کن اٹیک جاری و ساری ہیں۔ بھارت کی جو یہ پراکسس ہے اس کو ناکام بنانے کی ہر لحاظ سے ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ جتنا بھی مودی ان کے اوپر خرچہ کر رہا ہے وہ آپ کہہ لیں کہ اس کا برباد ہی جائے گا۔ ملک پاکستان جو ہے اس کو اللہ رب العزت استقامت عطا فرمائے، اور دہشت گردوں سے، اس کے اندرونی جو دشمن ہیں، بیرونی دشمن ہیں، چاہے کسی بھی شکل کے اندر ہیں، کسی بھی آپ کہہ لیں کہ عہدے پر ہیں، کسی قسم کے بھی ہیں، جو بھی ملک پاکستان کا دشمن ہے، ہم اس کے لیے ہمیشہ ایک ہی دعا کریں گے کہ وہ تباہ و برباد ہو جائے۔ اگر اس کی ہدایت لکھی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائے۔ آج شمالی وزیرستان میں بھی سیکورٹی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران بڑی کارروائی کرتے ہوئے 28 دہشت گردوں کو ناظرین محترم پار کیا ہے۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق آپریشن کے دوران 28 دہشت گرد مارے گئے، جن میں ایک اہم ہدف ہائی ویلیو ٹارگٹ بھی شامل بتایا جاتا ہے۔ کارروائی کے بعد مختلف مقامات سے 12 لاشیں جو ہیں وہ برآمد بھی کی گئی ہیں، جبکہ مزید 7 سے 8 لاشیں کوارڈ کاپٹر کے ذریعے دکھائی گئی ہیں۔ آپریشن کے دوران سیکورٹی فورسز نے بڑی مقدار میں بارودی مواد اور دھماکہ خیز آلات برآمد کر کے ناکارہ بنا دیے۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق مجموعی طور پر 11 آئی ای ڈیز کو تلاش کر کے ناکارہ بنا دیا گیا، جس سے ممکنہ بڑے نقصان کو روکا گیا، جبکہ قبائلی عمائدین کو کہا گیا کہ وہ ان لاشیں متعلقہ ہیڈ کوارٹر تک پہنچانے میں تعاون کریں۔ ناظرین محترم، آپ لوگوں نے اکثر ان لوگوں کی ویڈیوز، تصاویر دیکھی ہوں گی۔ ان کے پاس بھاری بھرکم، بھاری تعداد میں اسلحہ موجود ہوتا ہے، بڑی تعداد میں ان کے پاس گولہ بارود اور یہ چیزیں موجود ہوتی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ آپ جانتے ہیں بھی خیبر پختونخوا کے اندر و بلوچستان کے اندر۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کے پاس یہ اسلحہ، جدید ترین اسلحہ، اتنی بڑی تعداد میں آئے روز کیسے پہنچ جاتا ہے؟ یہ بڑا اس وقت تہلکہ کا سوال ہے۔ تو ممکنہ طور پر آپ جانتے ہیں کہ ہر جگہ پر کچھ کالی بھیڑیں موجود ہوتی ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اداروں کے اندر بھی جتنی کالی بھیڑیں موجود ہیں، جب تک وہ تباہی کے آپ کہہ لیں کہ دھانے پر نہیں پہنچ جاتی، جب تک ان کو نہیں ختم کیا جا سکتا، اس وقت تک یہ دہشت گردی بھی نہیں ختم ہوتی۔ ہمارے ایک ڈسٹرکٹ ہے منڈی بہاؤالدین پنجاب کا، وہاں پر ابھی ایک ٹی پی او صاحب آئے ہیں، تو انہوں نے اپنا ایک نمبر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کسی تھانے کے اندر جاتے ہیں، کسی جگہ کے اوپر جاتے ہیں، کوئی دہشت گردی کا واقعہ آپ دیکھتے ہیں، کوئی بندہ بدماشی آپ کے ساتھ کرتا ہے، کسی تھانے کے اندر جاتے ہیں، آپ کی بات نہیں سنی جاتی، آپ سے رشوت مانگی جاتی ہے، یا کوئی صورتحال کسی قسم کی بھی آپ دیکھتے ہیں جو کہ انلیگل ہو، آپ فوری طور پر اس نمبر پر میسج کریں۔ ان نے اپنا جو ذاتی ان کا شاید نمبر ہے یا ان کے استعمال میں انہوں نے نمبر وہ جاری کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ کا جو نام ہے وہ صیغہ راز کے اندر رکھا جائے گا۔ اب ہوا کیا ہے، جب انہوں نے یہ نمبر جاری کیا ہے تو اس کے 2 سے 3 دن بعد تقریباً 4 سے 5 پولیس والے ہی پکڑے گئے، جن کو واضح طور پر پولیس کی جانب سے یہ سوشل میڈیا پر بتایا گیا، ڈی پی او منڈی بہاؤالدین اب کے ترجمان کی جانب سے، کہ یہ لوگ جو ہے وہ ملوث تھے کس چیز کے اندر، نشہ جو ہے وہ آگے دوسروں چیزوں لوگوں تک پہنچانے میں، جو نشئی حضرات ہیں، جو کاروبار کرتے ہیں نشے کا، ان کے ساتھ تعاون تھا ان کا، مطلب ان کا تعاون تھا، تو وہ پھر آگے پیچھے کھلم کھلا جو ہے وہ چیزوں کو پہنچا رہے تھے۔ اسی طرح سے ہر علاقے کے اندر کچھ کالی بھیڑیں ہوتی ہیں، اکثر سوشل میڈیا کے اوپر دیکھتے بھی رہتے ہیں آپ، تو یہ تعاون کرتے ہیں دہشت گردوں کا بھی، ہر چیز کا، چاہے کوئی نشئی ہو، کوئی بھی بندہ ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ان کالی بھیڑوں کا خاتمہ نہیں ہوتا، اس وقت تک ہے ان تمام تر صورتحال ایسی پیدا ہوتی رہتی ہے، تو ان کا بھی خاتمہ کرنا بڑا ضروری ہے۔ ساتھ آپ اس پر کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نے کے بعد پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔